बाबर आजम के मद्दाह जो है वो उनसे बहुत ज्यादा नाराज दिखाई देते हैं, मायूस हो गए हैं। बिग बैश के अंदर जितने बड़े चर्चे थे, लेकिन बाबर आजम की परफॉर्मेंस जो है उसने मायूस किया है। लेकिन दूसरी तरफ जो है वो दुनिया क्रिकेट के बड़े बड़े माहिरीन जो है वो बाबर आजम की तारीफें करते हुए नहीं थकते। बाबर आजम ऑस्ट्रेलिया पहुंचे तो ऑस्ट्रेलियन सिक्सर को कितना फायदा हुआ है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। बाबर आजम की इस तमाम परफॉर्मेंस के पीछे हाथ किसका है, क्या उनसर है, वो कौन से एलिमेंट्स हैं जो बाबर आजम को पुराना बाबर आजम बनने नहीं दे रहे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अखलाक सालक आपके साथ 94 स्पोर्ट्स नेटवर्क पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान के क्लासिकल बैट्समैन बाबर आजम, जो किंग के नाम से भी जाना जाता है, किंग बाबर आजम जो है वो बिग बैश में पहुंचे हैं। वहाँ पर उनकी बहुत ज़्यादा जो है शोहरत के चर्चे हैं। यही सिर्फ नहीं है बल्कि उनके साथ उनके वालिद मोहतरम को भी उन्होंने बुलवाया, और इसका जो है वो सिडनी सिक्सर्स को कितना फ़ायदा हुआ ये आप सुनकर हैरान रह जाएंगे कि उससे जो है वो बाकायदा उसके लिए बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल भी दिया गया बाबर आजम को और उसके वालिद को। और ये नहीं कि वालिद साहब ऐसे साथ वो लेके गए, बाकायदा उनको इनवाइट किया गया। बाबर आजम के वालिद आजम सदीकी भी वहाँ पहुँचे और उनका बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। और वहाँ पर मद्दाह के साथ साथ ऑस्ट्रेलियन बहुत ज़्यादा मद्दाह दिखाई दिए। वहाँ पर उनके बड़े क्रिकेट के बड़े बड़े जो कमेंटेटर एक्सपर्ट्स हैं वो भी बाबर आजम के मद्दाह दिखाई दिए। उसकी तरफ आते हैं, लेकिन सबसे पहले बताएं कि बाबर आजम जो है उसने बिग बैश के अंदर अभी तक मायूस किया है। 2 मैचेस खेले बाबर आजम ने और दोनों के अंदर वो फ्लॉप दिखाई दिए। पहले मैच के अंदर वो 5 बॉल्स उन्होंने सामना किया और वो सिर्फ जो है वो 2 रन बना सके, कोई बाउंड्री भी नहीं लगाई। उसके बाद क्रिकेट फैंस को ये तवक्को थी कि बाबर आजम दूसरे मैच के अंदर बड़ा करेंगे, और लेकिन वहाँ पर भी बाबर आजम सिर्फ 9 बॉल्स खेलकर उन्होंने 9 रन बनाए उन्होंने, और जिसमें उनका एक चौका था और उनका वो पहला बिग बैश का लीग का चौका था। और उसके बाद बाबर आजम के ऊपर जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सी बातें होना शुरू हो गई। मद्दाह ने कहा कि बाबर आजम जो है वो पहले से बाबर आजम नहीं रहे, शायद उनसे तवक्को नहीं है, मायूस भी दिखाई दिए। लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसे फैंस भी जो तो डटे रहे, उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये अभी तक बाबर आजम के ऊपर जो पैच आया हुआ है वो अभी तक उससे निकलने के लिए, और दूसरा ये कि नई कंडीशन के अंदर आए, लेकिन बाबर आजम अगले मैचेस के अंदर अच्छा करेंगे। अगर बात की जाए कि सिडनी सिक्सर्स को इसका क्या नुकसान होगा, एज अ टीम उनको हो सकता है कि उनकी टीम को नुकसान हुआ हो कि उन्होंने स्कोर नहीं किया, लेकिन सिडनी सिक्सर्स की टीम को उनकी सोशल मीडिया जो है उसको बहुत ज़्यादा बूम मिला है। किसकी वजह से? बाबर आजम की वजह से। बाबर आजम की वजह से उनके फ़ैन फॉलोइंग जो है वो मिलियंस तक पहुँची है। और फिर उसके बाद अगर देखा जाए तो इसके लिए बाबर आजम जो है उनका एक बाकायदा एक उन्होंने इंक्लोजर बनाया जो बाबर आजम के नाम से जिसको मंसूब किया गया है। तो उनको प्रोटोकॉल भी बहुत दिया गया, क्योंकि आगाज़ में ये कहा सिडनी सिक्सर्स समझ रहा था कि जो जितना बड़ा उन्होंने खिलाड़ी को महंगा ख़रीद लिया है, बिग बैश के लिहाज से बड़े महंगे थे बाबर आजम वहाँ पर जो है वो सेल हुए, तो उनको ये ख़दशा था। लेकिन जब उनकी वजह से, बाबर आजम की वजह से उनकी जो शोहरत है, उसकी जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, उनको जितना बूम मिल गया वो शायद वो सोशल मीडिया से उससे ज़्यादा वो कमा लेंगे। और फिर उसके साथ साथ आपको पता है कि बाबर आजम की वजह से उनको बहुत से एड्स भी मिले हैं। तो इस वजह से जो है वो बाबर आजम उनको नुकसान में नहीं जाएगा, क्योंकि बाबर आजम उनको काफ़ी बहुत बड़ा सिडनी सिक्सर को दे के जाएगा जो है वो पैसों के एतबार से। लेकिन बाबर आजम की बैटिंग के ऊपर बात करने वाली कि बाबर आजम की वजह क्या है। दूसरी तरफ जब ये नाकाम होते हैं तो मद्दाह पाकिस्तानी बहुत से लोग जो अभी जो नाकदीन है वो पहले से ताक लगाए बैठे होते हैं, और उन्होंने बहुत सी बातें की हैं कि वही बात कि अब बाबर आजम ख़त्म हो गया। लेकिन दूसरी तरफ जो है एक बड़ी बात आपके सामने मैं रख देता हूँ कि बाबर आजम ने, आपको पता है बाबर आजम अभी भी T20 के अंदर सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल के अंदर रन बनाने वाले हैं, उनका T20 के अंदर वापसी भी हुई है। लेकिन मैं आपके सामने जो बात रखने जा रहा हूँ कि दूसरी तरफ उनके कमेंटेटर्स जो हैं, उनके एक्सपर्ट जो हैं, वो बड़े जो है वो दिखाई देते हैं, मद्दाह दिखाई देते हैं। इसकी मैं आपको बताता हूँ कि उनके बाप के वाले से जो बात की है, वो सवाल किया कमेंटेटर ने, मैं आपके सामने वो पढ़ के उसका उर्दू तर्जुमा मैंने आपके सामने रखता हूँ कि किस तरह से एक बाप ने अपने बेटे का टैलेंट भांप लिया था। वो अजीम बाप रोज़ अपने बेटे को क्रिकेट खिलाने लेकर जाता, कभी सुबह का मैच और शाम को दूसरा मैच। आज इस बाप का बेटा बिग बैश क्रिकेट खेलने पहुंचा और अपने बाप को भी साथ लाया। ये बात ऑस्ट्रेलियाई मीडिया में फैल गई है कि किंग मेकर भी पाकिस्तान के में साथ आया है, और बाबर फख्र से बता रहा है कि हाँ, एक वक्त था
وہ لاہور کے گراؤنڈز میں جو ہے وہ اپنے بابر کے ساتھ موٹر سائیکل پر لے کر جاتے تھے. آج میں انہیں لے کر گھوم رہا ہوں. بابر کی آمد پر ٹیلی 9 نیوز کی ہیڈ لائن بھی چلی. اب دیکھیں کہ وہ کتنی اس کو ہائپ انہوں نے دی ہوئی ہے اور کتنا اس کو پسند کیا گیا ہے. وہ ہیڈ لائن آپ سننے والی, اس میں کہا گیا ہے دا کنگ لینڈڈ. کنگ بابر اعظم جو ہے وہ لینڈ کر چکا آسٹریلوی سرزمین کے اوپر جب بابر اعظم وہاں پہنچے. اب یہاں سے اندازہ لگائیں کہ وہاں پر کتنی بڑی فین فالوئنگ اور کتنا ان کو بوم ملا. لیکن ہمارے ہاں یہاں پر میں بات کرتا ہوں کہ وہ کس طرح ہم نے اس کو ذلیل کیا ہوا اور اس کی نا فارم میں آنے کی وجہ کیا ہے. اس صورتحال میں اس وقت صورتحال یہ ہے کہ بگ بیش کا جو سب سے بڑا کھلاڑی کنگ بابر ہی ہے. میڈیا اس سے بھرپور کوریج دے رہا ہے. دلچسپ بات یہ ہے کہ سڈنی سکسرز کے پہلے میچ کے لیے اسٹیڈیم کے سائڈز والے انکلوژرز کے ٹکٹ سب سے پہلے بکے. اب یہاں سے اندازہ لگائیں کیوں بکے, اس کی وجہ کیا ہے وہ آپ کے سامنے بتاتا ہوں. وہ اس لیے بکے کہ ظاہری بات ہے کہ کنگ بابر اعظم کا کور ڈرائیو دیکھنے کے لیے لوگ بے چین اور جب سامنے والے سے اس کا کور ڈرائیو وہ پوری طرح سے دیکھ سکے. یہاں پر ان کی آپ فین فالوئنگ اور جو کرکٹ کے مداح ہیں تو اسی وجہ سے بابر اعظم کو وہاں پر جو ہے وہ بہت زیادہ شہرت ملی ہوئی ہے. لیکن دوسری طرف بات کرتے ہیں کہ بابر اعظم کی اب تک کی وجہ کیا ہے کہ میں بات کرتا ہوں بابر اعظم کے اندر کچھ بھی نہیں, مسئلہ نہیں. یہ مسئلہ آتا ہے جب بھی برا وقت آیا کہ دنیا کرکٹ کے اندر سپورٹ کیا گیا. وراٹ کوہلی خود مانتے ہیں کہ بابر اعظم نے مجھے سپورٹ کیا جب میرے اوپر یہ وقت چل رہا تھا. پھر آپ سچن ٹنڈولکر کی بات کریں تو پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی تھی, ان کا کرکٹ بورڈ ان کے ساتھ کھڑا تھا. اب دنیا کرکٹ کے بڑے انضمام الحق جب اس نیج پہ آیا تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے سوچا تھا کہ میں ریٹائرمنٹ لے لوں, لیکن وہ بھی نکل گیا. اس کی وجہ تھی کہ اس وقت اس طرح کا کرکٹ بورڈ نہیں تھا, اس طرح کی انتظامیہ نہیں تھی جنہوں نے کرکٹ کے لیجنڈ کو جو ہے وہ تباہ کرنے کا نہیں ٹھان رکھی تھی, بلکہ ان کو واپس فارم میں لانے کے لیے ان کے سر کے اوپر سوار نہیں ہوئے تھے, بلکہ ان کو سپورٹنگ جو تھا وہ ایلیمنٹ کے طور پر کر رہے تھے کہ آپ کریں. ان کو اوپن کر کے بھی دکھایا گیا. انجمام وہاں پر مجھے بڑا یاد ہے کہ آسٹریلیا کے خلاف ٹرائنگولر سیریز تھی یہاں پر, جہاں ویسٹ انڈیز بھی تھا, وہاں پر ان کو اوپن کر کے بھی آزمایا گیا, ان کو 1 ڈاؤن پہ لایا گیا, ان کو مختلف پوزیشن کے اوپر لا کر کھلایا گیا. اسی طرح اگر سچن ٹنڈولکر کا آپ ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیں تو اس وقت ان کو بھی چاہے وہ مختلف پوزیشن کے اوپر دیا گیا, کہیں وہ کمفرٹیبل ہو کہ جب وہ ایک دفعہ فارم میں آ جائیں گے تو پھر وہ لیکن پاکستان کا مسئلہ کیا ہے کہ یہاں پر جتنی مینجمنٹ بیٹھی ہوئی ہے اس کے اندر عاقب جاویدن کمپنی یا دوسرے ہیں, انہوں نے باقاعدہ بابر اعظم کو یہ ٹھانی ہوئی ہے کہ یہ پرفارم نہ کرے اور مختلف میڈیا وار ان کے خلاف پروپیگنڈے کے لیے بڑے بڑے لوگوں کو, بڑے سابقہ لیجنڈ کو جو ہے وہ ان کو بھی یوز کیا گیا. لیکن بابر اعظم نے سینچری کر کے وہ منہ بند کر دیا. لیکن بابر اعظم کیسے آئیں گے آپ سمجھ نہیں پا رہے کہ بابر اعظم کی کلاس کیا ہے. بابر اعظم آپ کو کتنا بڑا جو ہے وہ اللہ کا انعام ہے کرکٹ کے حوالے سے, اور ہمیں نہیں پتا. لیکن یہ میں ان کو کیا کہوں کہ ناعاقبت اندیش جو لوگ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں یہ نہیں سمجھتے کہ کرکٹ کی تباہی ہے. ایسے سٹارز پیدا ہوں گے, پہلے پاکستان جیت نہیں رہا, جب ایسے سٹار چلیں گے نہیں تو لوگوں کی کرکٹ سے توجہ ہٹ جائے گی. تو جب توجہ ہٹ جائے گی تو آپ کے کرکٹ کا حال بھی ایسا ہی ہو جائے گا جیسے آپ کی قومی کھیل ہاکی کا ہے کہ آپ ہاکی کے اندر جو ہے وہ 4 میچز پرو لیگ کے اندر آپ ہار چکے ہیں. آپ کے حالات یہ بنے ہوئے ہیں کہیں کرکٹ کے اوپر بھی وہ زوال نہ آ جائے, جس کو بڑی محنت کے ساتھ بڑی اور ایسے کھلاڑی جو ہوتے ہیں وہ تاریخ میں بہت کم پیدا ہوتے ہیں جیسے بابر اعظم ہے. تو ہمیں اس بات کے اوپر جو جتنا وہ اسٹیڈیم کے اوپر توجہ دے رہے ہیں اس سے زیادہ ان کو جو ہے وہ اپنی کرکٹ مینجمنٹ کے اوپر اور کرکٹ کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کو اندر بٹھانے کی ضرورت ہے, نہ کہ ایسے لوگوں کی جو ضد انا اور بغض کے بھرے ہوئے ہیں وہ ایسے لیجنڈ کو تباہ کریں گے. ناظرین آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بابر اعظم کی کیا وجہ ہے ابھی تک وہ فارم میں نہیں آ رہے؟ کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے, وہاں جا کے اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. ہمیں رہے گا آپ کے فیڈ بیک کا انتظار. اب تک کے لیے اتنا ہی. یہاں پر مجھے اخلاق سالوں کو اپنی پوری ٹیم 94 سپورٹس نیٹ ورک اور میرے کیمرہ مین فہیم کے ساتھ دیجیے اجازت. اگر زندگی نے ساتھ دیا تو انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.